दिन रमजान मुबारक ए मुकद्दस दिन है, यौम विसाल सय्यदतु निसाइल आलमीन, मलका फिरदौस बरी, मादरे हसनैन करीमैन हजरत सैयदा ज़हरा बतूल फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा आपका यौम विसाल है। ए रमजान मुबारक दा मुकद्दस महीना अपने अंदर नूर रखदा है। अल्लाह ताला ने विलायत दे अंदर बुलंद मर्तबे दे अंदर अपने कुर्बे खास के अंदर हजरत ज़हरा पाक नूं बुलंद मकाम अता फरमाया है। सादतमंद लोग ने जेड़े आप दे दरे अक़दस दे उत्ते इजहार नियाज़मंदी करते ने, आप दे नाल अकीदत रखते ने। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने नूर दे कासिम उन्हां मुकद्दस हस्तियां नूं बनाया है। चूंकि खासा दी गल है, आम तो इसी तरह है कि जिवें खीर पका के कुत्ते अगे रखनी है, कुत्ते नूं खीर दा पता नहीं हुंदा। आमा दी गल खासा अगे, खासा दी गल आमा अगे नहीं मुनासिब करनी। मिठी खीर पका मुहम्मद कुत्ते अगे धरनी। जेड़े अल्लाह दे मुकद्दस औलिया ने, सुहाबा ने, आले बैत ने, विसालत बाकमाल तो बाद अल्लाह ताला ने अपनी रहमत दे नाल फरिश्तियां दे नाल दी ड्यूटी लाई है। ऐ मेरे प्यारिओ, मैं तुहाडे ते राजी हो गया। लो मेरी मखलूक नूं मेरे खजाने वंडने शुरू करो। रब दा कुरान के अंदर अल्लाह ने सुलेमान नबी ते करम नवाजी फरमाई, फरमाया हादा ताउना, ऐ मेरा प्यारा साडी अताए फमनुन, वंड लोकां नूं एहसान कर। औ अमसिक बगैर हिसाब, या रोक ले, तेरे तो कोई पुछ नहीं, जिन्ना चाहे रब दे खजाने वंडी जा। खुलफाए राशिदीन, आले बैत तहार, नफूसे कुदसिया ने और सलासिया अरबा दे शहनशाह, जिस तरह फरिश्ते मुदब्बिरात ने जिब्रील अलैहिस्सलाम पैगाम ले आंदे ने, मीकाईल अलैहिस्सलाम बारिश बरसांदे ने, इज़राईल अलैहिस्सलाम मौत के फरिश्ते ने रूहां पान ते खिंचण दे विच मामूर ने। इस तरह अल्लाह ताला अपने बंदियां नूं फरिश्तियां दे नाल ड्यूटी दे मामूर करदे ने। अरवाह नूं मुकद्दस अरवाह, और जेड़ा उन्होंने सारे सवाब करदा है, जद बूहा खड़काई जाइए ते कदी पुछदा ते है कौन है। जदों सारे सवाब करिए ते रूहां राजी हुंदियां ने। तेरे वास्ते भी ओ खैर दी दुआ करन ते बेड़ा पार हो जाएगा। कईयां दा होया और ये अकीदा, चूंकि असी और जुमला दराना मैं तो सुनाया इस काफी महीने पहले उमरे ते चले, एक पूछा होया तू कोई किताब कापी भी पढ़ी है? उमरे ते चले कोई तवाब दा पौने आख्या जिन्हां दे नाल चले ना उन्हां सारे राह वेखे होए ने, ते असीं जिन्हां दे पिछे लगे हां, दाता साहब ख्वाजा साहब मुजद्दिद पाक उन्हां दे पिछे लगे हां, जिन्हां जन्नतां वाले ते अरशां वाले सारे राह वेखे होए ने। फिरका बंदी गंदगी है। जेड़ा दाता साहब दा बेअदब है ना, उन्हें गौस पाक कदी नूर नहीं देंगे, क्योंकि इन्हां दी पार्टी इक्को ही है। ये हिजबुल्लाह है, ये जुंदुल्लाह है, अल्लाह दा लश्कर है। ये जेड़ा गौस पाक दा बेअदब है, इमाम हुसैन कदी करमरवादी नहीं करना। ये पक्की गल है। जेड़ा बेअदब होके उत्ते जावे उन्हें कुछ नहीं मिलता। साडे वड्डियां इसे वास्ते सिखाया, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, जो मेरा गौस और लाडला बेटा तेरा। असी उन्होंने शफी लिया, जो मेरे गौस ने और लाडला रसूल पाक दा बेटा है। ये मुकद्दस हस्तियां ने, अरवाहे मुबारका ने, और हजरत फातिमा ज़हरा अहले सुन्नत व जमात दा अकीदा है। शाफी, हंबली, मालिकी, हनफी सब उलमा दा अकीदा है, असफिया दा अकीदा है कि दुनिया कायनात दियां जितनियां भी औरतां ने होइयां ने, क़यामत तक होणगियां, इन्हां सारियां तो अल्लाह ने उच्चा तरीन मकाम हजरत फातिमा ज़हरा पाक नूं अता फरमाया। यह अहले सुन्नत व जमात दा अकीदा है। ज़हरा पाक मलका फिरदौस बरी ने, जन्नती औरतां दी सरदार ने। मेरे अल्लाह ने नबी पाक नूं फरमाया कि हबीब
اللہ نے فاطمہ الزہرا نو جنت دی عورتاں دی سرداری عطا فرمائی. دنیا کائنات تے بلند ترین عورتاں چ مقام حضرت زہرا پاک دا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے مقام شان رفعت بلندی عطا فرمائی. اور خاندانی اعتبار دے نال آپ دے والد رحمت للعالمین نے، اور آپ دی والدہ حضرت سیدہ خدیجہ صدیقہ الکبریٰ ہے، شہزادے حسنین کریمین نے، حضرت آپ دے بھائی حضرت قاسم ابراہیم تے عبداللہ نے، ہمشیرہ زینب رقیہ تے ام کلثوم نے، ہما جہد حضرت زہرا پاک نو اللہ نے طہارتاں دے نال پردے دے نال ایسا نوازیا ہے کہ حجاب و پردے اندر آپ کی مثال ہے ہی کوئی نہیں. حضرت زہرا پاک آپ کا نام اسم گرامی ہے فاطمہ. لفظ فاطمہ دا ایک معنی ہے چھڑانے والی، چھڑانے والی. اللہ نے حضرت زہرا پاک نو وجاہت عطا فرمائی ہے کہ ہزاراں جہنمیاں دی شفاعت کر کے حضرت زہرا پاک جہنم تو چھڑا کے جنت کو چلا کے جا رہی ہے. اور فاطمہ دا معنی آڑ تے پردہ. لفظ فاطمہ دا معنی کہ شرم و حیا دے ملک دی تاجور حضرت فاطمہ الزہرا مناقب بڑیاں بڑیاں بیان کیتے ہیں. اعلی حضرت امام شاہ احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ آپ دی شان جملہ عرض کر دینے، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، کہ او زہرا پاک کہ سورج تے چاند نے بھی جس کا پردہ نہیں دیکھیا، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، اس ردائے نزہت پہ لاکھوں سلام. آپ دے پردے تے لکھ سلام ہوئے کہ جندہ آنچل سورج تے چاند بھی نہیں ویکھیا. فاطمہ پردے دی اتنی تاجور تے پردے دی اتنی شہنشاہ ملکہ فردوس سے بری حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فاطمہ الزہرا آقا کریم علیہ السلام دی ایرانی نبوت والے سال آپ دی ولادت باسعادت ہوئی. 12 سال آپ دی عمر مبارک کے جو خدیجہ الکبریٰ والدہ ماجدہ دا وصال با کمال ہوئے. نبوت 12ویں سال معراج ہوئی. حضرت زہرا پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اللہ نے فوقیت مقام عطا فرمایا. طہارت، پردہ، شرم و حیا، زہد نبی کائنات دی عطا ایسی دنیا دی عورت ہے ہی کوئی نہیں جیڑی نسب دے اعتبار نال بھی اعلیٰ ہوئے تے عبادت دے اعتبار نال بھی اعلیٰ ہوئے. حضرت زہرا پاک خون ہے رسول پاک دا. اللہ اکبر. آپ کا نسب مبارک اعلی حضرت مجددین ملت امام شاہ مرزا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کیا آپ نے منظر کشی فرمائی ہے. آپ فرما دے رہے خون خیر رسول سے ہے جن کا خمیر. ہر بندہ اپنے باپ دا خون ہوندا ہے، او دے وچ عادتاں ہوندے وچ طبیعتاں ہوندے وچ جبلت ہوندے وچ فطرت اپنے قبیلے والی ہوندی ہے. تے آپ فرما دے رہے خون کس دا؟ آپ فرما دے رہے خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر ان کی بیلا فدینت بیلا. حضرت زہرا پاک اللہ اکبر نبی کائنات دا خون مبارک تے ماں حضرت خدیجہ الکبریٰ ملکہ کونین اللہ اکبر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سب تو زیادہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی رفاقت دے اندر رہی ہیں. 27 سال دارسا سوائے حضرت ابراہیم تو ساری اولاد اللہ نے نبی کائنات نو بطن خدیجہ الکبریٰ تو عطا فرمائی. ماں خدیجہ الکبریٰ والد گرامی نبی کائنات صاحب اولاد کرے ساتھی اما جان عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ فرما دیا نے فرمایا
میں لوگو زہرا پاک ہو نے جنہاں دی چال بالکل نبی پاک دے مشابہ اس طرح چل دیاں نے جب رسول اللہ چل دے نے بس اوقات بیٹیاں دی شکل باپ ورگی ہوندی ہے کدی کدی ماما ورگی بیٹیاں دی شکل ہوندی ہے اے تیاں دے بیٹے دے نے میرا اللہ سبحانہ و تعالی دی عنایت ہے حضرت جناب زہرا پاک دی چال نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دے بالکل مشابہ ہے اس طرح انداز ہے جس طرح محبوب کریم علیہ السلام نے اللہ اکبر عفت فارسہ دی ملکہ ابتدا دے اندر ہی اللہ اکبر آپ اللہ اکبر ابتدا دے اندر ہی مستجاب الدعوات نے آپ اللہ اپنی دعاواں قبول فرما رہے ہیں نبوت ابتدائی ایام نے حضور دعوت اللہ دے رہے ہیں مکہ دے اندر نبی پاک ہر میں کعبہ دی نماز پڑھ رہے ہیں مکے دے گمات شد بدماش ہر جگہ تے 2 نمبر بندے ہوندے نے اے صبر کرنا بلا دے اوتے اے دے نال درجے بلند ہوندے نے درجے بلند ہوندے نے اذیت دین والے ہر جگہ تے بندے ہوندے نے بدماش بیٹھے ہوئے نے کہ تے نبی کائنات سجدے جا رہے ہیں نماز پڑھ رہے ہیں ایک بدماش کہنے لگا سن فلاں جگہ دے اونٹ ہویا ہے مادہ اونٹ ہوئی ہے جائے دی بچہ دانی لیا محمد جدے سجدے میں جاوے اے دے اتے رکھ دینا اٹھ نہیں سکے گا انہاں چک بدماش اٹھیا انہیں جا کے بچہ دانی لیا دی اٹھنی دی لیا کے نبی کائنات سجدے گئے آپ دے اتے رکھ دی تھی ایک دتاریاں مار دینے لوٹ پوٹ اندر وقت اندہ وقت اللہ اکبر کسی نے دسیا فاطمہ ابا جی دے اتے اس طرح ہو گیا حضرت زہرا پاک مکہ دیاں گلیاں جو چل دیاں آئیاں چھوٹی جے عمر والدے گرامی دے اتوں تا اپنے دستے مبارک دے نال او لے شکا رہیاں نے تے نالے انہاں ول لے کے زہرا پاک نے یہ جملہ فرمایا او میرے ابا جی نے انج کرنے والے ہو میرا رب تانوں پوچھے گا ایسی دعا قبول ہوئی ایسی دعا زہرا پاک دی قبول ہوئی زہرا پاک دی قبول ہوئی اجے سال 5 نہیں گزرے بدر دے اندر اس طرح قتل ہوئے کتے نو تقتیلا وہ سارے قتل ہو کے بدر دے کنویں دے اندر لاشاں پہیاں نے اور نبی پاک نے فرمایا بے اوفی آدھے دنیا لانا یہ دنیا تو لعنت گئے لے کے گئے نے کئیاں دے مقدرہ میں خیر نہیں ہوندی حضرت زہرا پاک دی دعا اتنی مستجاب ہوئی اتنی قبول ہوئی اللہ اکبر ابتدا دے اندر مستجاب الدعوات نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی پیاری شہزادی اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کیا شان بیان کی تھی اللہ اکبر آپ فرما دینے سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت بیلا نبی کائنات جنہوں ویکھ کے میرے محبوب نو ٹھنڈ پہ جاندی حضرت فاطمہ زہرا طیبہ طاہرہ اللہ اکبر زہرا پاک سلام اللہ علیہ نبی کائنات تشریف فرمانے حضرت زہرا پاک نے آنا آقا کریم علیہ السلام اتنا پیار فرماندے نے اتنا پیار فرماندے نے زہرا پاک نے آنا کہ نبی کائنات نے اٹھ کے کھڑے ہو جانا اللہ اکبر زہرا پاک دے استقبال واسطے محبوب نے اٹھ کے کھڑے ہو جانا کہ حدیث کے اندر آیا ہے نبی کائنات نے رات دیاں گلاں کرنیاں آقا کریم نے جہاد تے جانا سارے نو مل لینا مہینے دا سفر ہے 2 مہینے دا سفر ہے سارے نو مل لینا تے آخر دے اوتے حضرت فاطمہ زہرا نو ملنا تی پیاری نو مل کے جانا حدیث وچ آندا ہے جدوں آنا میرے محبوب نے سب تو پہلے حضرت فاطمہ نو وکنا کہ آقا کریم علیہ السلام دے دل دے چین تے قرار حضرت فاطمہ زہرا پیار دیاں گلاں کرنیاں اللہ اکبر نبی کائنات صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم آپ دے حق دا ٹھنڈک اللہ اکبر زہرا پاک کون بنت رسول پارسا طیبہ طاہرہ شرم و حیا دے ملک دی سالار فاطمہ شرم و حیا دے ملک دی سالار فاطمہ زہرا جدوں بھی آئیاں نے کھڑے ہو گئے حضور زہرا جدوں بھی آئیاں نے کھڑے ہو گئے حضور انو کمیں تعظیم کہ یا پیارے فاطمہ
نبی کائنات دی پیاری شہزادی ملکہ فردوس بری حضرت فاطمہ زہرا طیبہ طاہرہ مدینہ منورہ دے اندر تشریف لے آئیاں. کتنی پاک اللہ اکبر. 2 ہجری محبوب کریم نے اللہ دے حکم دے نال بیٹی دا نکاح علی المرتضی شیر خدا دے نال کر دیتا. جدوں نکاح ہویا اکرانہ وسیا زہرا پاک فرماندی ہے ابا جان رحمت کائنات نے 2 مرتبہ میرے آستانے تے آنا دروازے تے کھڑے ہو جانا آواز دینی سلام علیکم اہل البیت رحمت للعالمین. محبوب زہرا پاک دی آستانے تے کھڑے ہوندے نے فرماندے نے سلام علیکم اہل البیت گھر والیو سلام ہوے. فرمایا اگر سی گل کرنی محبوب نے آ جانا اگر چپ رہنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس تشریف لے جانا. صبح نو بھی نبی پاک نے آنا شام نو بھی آنا. محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام اتنا پیار فاطمہ زہرا طیبہ طاہرہ دے نال. حضرت امام حسن مجتبی دی ولادت 3 ہجری ہے 15واں روزہ ہے. امام حسن مجتبی دی ولادت کے بعد شہادت ہوئی آپ دی زہرا پاک سلام اللہ علیہ اللہ دے پیارے مثال ولادت ہوئی. آپ اٹھیاں نے وضو کیتا عصر دی نماز نیت لئی ہے. پاک نبی دی پیاری بیٹی عصر دی نماز نیت لئی. جدو عصر دی نماز نیت تھی مدینے دیاں بیبیاں حیران ہو گئیاں اے کی ہویا ہے. نبی کائنات دی بارگاہ عالی اندر عرض کیتی یا رسول اللہ جدو بچے ہوندے نے کچھ دن عورتاں نماز نہیں پڑھدیاں کہ میرے محبوب نے فرمایا لوگوں میری فاطمہ دنیا دی حور ہے اللہ نے ہر پلید دی حضرت فاطمہ تو دور فرما چھڈی ہے. ہر پلیدی فاطمہ تو دور فرما چھڈی ہے. اللہ اکبر. ہر پلیدی تے حضرت فاضل بریلوی صدقے سالم تے جائیے چوٹی داج مہربانی ہے. آپ فرما دے رہے آپ تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پہلا ذکر بطول فاطمہ تو زہرا ہے. محبت نال بیٹھی درا ایک قبولیت دیاں کڑیاں نے نبی کائنات دی پیاری شہزادی نماز پڑھدیاں نے. اجے 17 دن دے امام حسن نے 17 دن عمرے ایک غزوہ احد آ گیا. حضرت فاطمہ زہرا زخمیاں نو پانی پلاندیاں نے. 17 دن امام حسن نے آپ غزوہ احد تے مشکیدہ اٹھاندیاں نے. ابا جی دے نال جہاد دے وچ نال نے قیام دے اللہ اکبر. زہرا پاک نے اللہ ایسا مقام اللہ نے فاطمہ زہرا پاک نو عطا فرمایا. اللہ اکبر. زہرا پاک سلام اللہ علیہ چکی آپ پیستیاں نے گھر دا کم کردیاں نے آٹا گندیاں نے اس کے اندر کوئی مداقہ نہیں. ایک دن میرے محبوب کریم نے تشریف فرما ہو کے فرمایا بیٹا فاطمہ اے میری پیاری بیٹی اے دنیا عمل دا مقام ہے. اے تے یہ نہ ہوے لوکی عمل لے کے آن تو صرف نسب لے کے آویں تو کہے میں نبی دی بیٹی ہاں. اے گل پیاری تھی نو سمجھائی تے اسی ٹائم بیٹی اللہ اکبر زہرا پاک اے دن گیا حضرت امام حسن مجتبی اس گل دے راوی نے زہرا پاک دا وصال ہویا. امام حسن پاک دی تقریباً عمر آپ کی عمر 8 سال یا 7.5 سال دے قریب ہے. اللہ اکبر 9 سال دے قریب ہے. حضرت فاطمہ زہرا طیبہ طاہرہ آپ امام حسن فرماندے نے رات پہ جانی اماں جی نے نماز پڑھ لی. آپ کا ایک لقب زہرا تے زہرا دا معنی جنت دی گلی. زہرا گلی نو کیا جاندا ہے تے ایک لقب بطول تے بطول دا معنی قرآن بیان کیتا ہے وتبتل الیہ تبتیلا. بطول اللہ فرمایا حبیب نے تو رات پہ جانا میرا محبوب پھر تو تہجد پڑھے قم اللیل رات نو اٹھے تے پھر ایک میں ہوں ایک تو اے مراقبہ صوفیات تے میرا محبوب پھر وتبتل الیہ تبتیلا. تبتل دا معنی کٹنا پھر دنیا لو تعلق توڑ کے میرے تعلق جوڑ تے بطول دا معنی جے دنیا تو تعلق توڑ کے اللہ نہ تعلق جوڑ لے ہے. ہن بعد مدماں دا نا تماشے تے انہاں دا کیتا ہے. بی بی حق لین آئی بی بی دربار چائی اور جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے سورج چاند جنہ ویکھیا تو درباراں وچ منگتی بنانا ہے جنوں
मोनादरी आदम मौला मोहम्मद उमर शर्मी अल्लाह करोड़ा रहमत नाज़िल फरमाए, फरमाते ने जे मंगती कहना ते बतूल ना कह, फिर बतूल नहीं, जे बतूल है ते मंगती नहीं, जेनु महबूब करीम ने पूरी कायनात की बादशाही अता फरमा छड़ी। एक कहानियां ने ते कहानियां वालियां दा असर उन्हां उत्ते भी नहीं होया। क्या उन्हां चों किसी दे मुंह ते दाढ़ी है? कोई नमाज पढ़दा है? उन्हां दी शक्लां ही गैर शरई हुंदियां ने, गैर शरई हुंदियां ने। कोई नशा कर रहा, कोई चरस पी रहा, ये जिक्र अहले बैत कर दे। सिर्फ उनका मकसद है बुगदे सुहाबा पाना और गंदगी है। जेड़ा डिगया हुंदा रहा कख नहीं, गंद नाल जिन्ना भी नहा लै कदी पाक नहीं होना। जुमला गंद नाल जिन्ना भी नहा लै कदी पाक नहीं होगा। ते ज़हरा पाक दा लक़ब है बतूल। बतूल का माना जिहड़ी दुनिया तो कट गई, अपना ताल्लुक अल्लाह दे नाल जोड़ लिया, वो दिन गया। महबूब फरमाए ज़हरा पाक ने मुसल्ला बिछा लिया, बिस्तर समेट देता है। इमाम हसन पाक फरमाते हैं अम्मा जी सारी रात आपकी आम फरमा दी जब बिलाल ने अल्लाहु अकबर करना, ईमान हाथ देनी, अल्लाह छोटियां रातां मेरे अल्लाह लंबी रात बना, तेरे नबी दी बेटी रज के सजदा कर ले। ए मुसलमाना दी धी ले हुण सुन ले, ज़हरा पाक दी रूह तेरे ते राजी हो जाए। आप दे तू भी रात नूं क़याम कर, ज़हरा पाक दी सीरत अपना ले। मुसलमाना दी धीयां वास्ते फिल्मी अदर कंजरियां जड़ियां मौजूदा फितरे दा दौर है, इन्हां दा रूल मॉडल असां नहीं अपनाना। धीयां ने जिहड़ा रूल मॉडल है ज़हरा पाक दा अपनाना है। अल्लाह अकबर शर्मो हया दी ताजवर बनना है। हजरत ज़हरा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप दी जिंदगी अपनानी है, रात नूं क़याम करया कर, ज़हरा पाक दी रूह तेरे ते राजी होवेगी। अल्लाह सुबह हो जानी, बिलाल पाक ने अज़ान पढ़ ली, ज़हरा पाक ने नमाज अदा फरमानी, चक्की पीसनी। इमाम हसन फरमाते हैं अम्मी ने कुरान पढ़ना, आटा गुनना अम्मी जान ने कुरान पढ़ना, रोटियां पकानी अम्मी जान ने कुरान पढ़ना। ते 15-15 पारे कुरान मजीद के तिलावत हो जाने। जब सैयदा दा खाना तैयार हो जाना, ये खाना इकबाल भी एक है आप दे जिंदगियां दे अंदर वालदा दा नूर है, वालदा दा नूर है हजरत ज़हरा पाक दा। ये खाना ज़हरा पाक ने जिसने कुरान पढ़े है, इच्छा कुरान पढ़िया ते बेटे ने नेदे दी नोक ते भी अल्लाह दा कुरान पढ़िया। ये महबूब दा घराना, आका करीम अलैहिस्सलाम दा घराना कितनी शान वाला है। अल्लाह अल्लाह नबी का घराना, ये घराना वराए वरा है, इसमें हसनैन है फातिमा है, इस घराने में मुश्किल कुशा है। ये पैंतर पाक ने फूसे पुछिया ने हजरत ज़हरा पाक अल्लाह चक्की पीसिया धीयां नूं चाहिदा काम करन, अल्लाह दा जिक्र होवे, कपड़े धोण अल्लाह दा जिक्र होवे, हांडी पकांदियां ने अल्लाह दा जिक्र होवे, आटा गुंदियां ने अल्लाह दा जिक्र होवे, फिर ते बड़ी गुलाम फातिमा ते ज़हरा पाक दी बारगाह साले सवाब भी कर, उन्हां दी रूह नूं नफर पड़िया कर, और राजी हो गईयां। कल नूं तेरा अशर भी अल्लाह ज़हरा पाक दी गुलामां विच फरमाएगा। ते भेड़तां बाजारां च भज्जी फिरना ला के ते ज़हरा पाक नूं ना लेना फिरने, सुक्का ना लिया कुछ नहीं होना। हजरत ज़हरा पाक दी मुबारक सीरत 7 हिजरी खैबर फतह होया, फातह खैबर कर आए अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा करम अल्लाह। खैबर तो बाद मुसलमानां ते अमीरी आई, सहाबा बटाई दी जमीन बाणी छड़ दी, पहले बटाई ते ठेके ते वांदे सन, खैबर तो बाद सब ने छड़ दी, इतना माल आया। घर दे अंदर फातह खैबर आए ते की वेखिया, मादरे हसनैन करीमैन दी चक्की पीस पीस के ना हत्थां ते छाले पे। फरमाया फरमाया ज़हरा माल बड़ा है, लौंडियां ते गुलाम आए ने, अब्बा जी कोल जा हथ विखा, एक लौंडी मिलेगी जिहड़ी काम करया करेगी। ठीक सर दे ताज दी गल मन्नी, अब्बा जी दे कोल आ गए ते अगे अम्मा आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा दे नाल मुलाकात होई, वालिद गिरामी घर नहीं, गल दसी ते माल बड़ा आया, लौंडियां गुलाम आए, सरकारी माल। देख लो
छाले पे हुए ने, कोई लौंडी दियो कम करे आके माया आप तशरीफ ले आएंगे, मैं अर्ज करा हजूर तशरीफ। अम्मा आयशा सिद्दीका अर्ज कर दिया ने या रसूल अल्लाह फातिमा आईया सन, पता नहीं बच्चे छोटे छोटे काम काज ज्यादा है, ते चक्की पीस पीस के ना अज मैं हाथ वेखे ने हत्थां ते छाले पे हुए, ते कोई लौंडी दियो जड़ी कम करया करे। महबूब करीम ज़हरा पाक दे आस्थाने ते खुद तशरीफ ले आका करीम अलैहिस्सलाम दा ममूले सलामुन अलैकुम अहलल बैत, बेटी दे कोल बैठ गए बाप धी तरह से, ते ज़हरा पाक दे कोल नबी कायनात बैठे ते हजरत ज़हरा पाक बतूल दे दस्ते मुबारक छालियां दे उत्ते नबी पाक ने हत्थ फेरिया ते लैन गुलाम आईयां, लैन लौंडी आईयां, लैन माल आईयां। अल्लाह अकबर। ये भी इत्थे कई कहणगे लैन हक आईयां ने, मुसलमान दा हक सी। ते अगे मेरे महबूब ने फरमाया फातिमा ऐ मेरी धी अला तरदीना, क्या धीए तू राजी नहीं अल तकूनी सय्यदातुन निसाए अहलिल जन्नह, फातिमा राजी नहीं अल्लाह ने जन्नत दी सारी औरतां दी तैनू सरदारी अता फरमाई। एक गल दूजा फरमाया मेरा बेटा फातिमा क्या तेनू वो चीज ना दे जड़ी गुलाम लौंडी तो है? जी अब्बा जी। ते मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम ने छालियां त्याग मेरे फरमाती है हर नमाज तो बाद मेरी बेटी 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़िया कर। आखिरत के अंदर लौंडी लैन तो तेरे वास्ते अफजल है, लैन आईया ने गुलाम दिती सुभान अल्लाह। सरकारी माल सी, घरदियां नूं नहीं वंडिया, क़यामत तक दे लोगां नूं दस्सिया लोगो नबी गरीब नवाज नहीं बन के आए, नबी गरीब नवाज बन के तशरीफ ले आए। ज़हरा पाक नूं अल्लाह ने मकाम ए बुलंद शान अता फरमाया। वलायत दे अंदर आप दे मुजद्दिद साहब हज़रत इमाम रब्बानी ने मकतूब भी लिखी, इमाम हसन हुसैन ज़ैनुल आबिदीन मोहम्मद बाकर जाफर सादिक मूसा कादम अली रज़ा मोहम्मद तकी अली नकी हसन अस्करी ये विलायत दे शहनशाह ने, ये सारे औलाद फातिमा ने, ते इमाम मोहम्मद मादी भी औलाद फातिमा चुना, औलाद फातिमा चुआने आका करीम अलैहिस्सलाम ने इन्हें फजाइल बयान फरमाए। विसाल तो बाद जिससे मैं अर्ज किया है कि खासा की गल है, मेरे को कुत्ता ने आखे भैया की करता है, अल्लाह अरवाह नू साहिब ड्यूटी बना, ये अगला जहान है चूंकि आम बंदे अन्ने ने इस तो उन्होंने नजर नहीं आता। हजरत ज़हरा पाक दी नबी पाक दी बारगाह च बड़ी वजह, अल्लाह दे एक वली होए ने गैसूए दराज रहमतुल्लाह कामिल वली ने सिलसिला चिश्त अहल ये चुके आ जेडे काम होंदे ना, अगला जेड़ा दरस है सबद उनदे विच ख्यालां उत्ते भी पकड़ हुंदी है, छोटियां छोटियां गल्लां ते भी कुट पैंदी। उन्हां नूं ख्याल आया, ख्याल कि मैं गौस पाक तो उच्चा हो गई, ख्याल आया ना ते हर शह रुक गई। अपने शहनशाह तमीर खुसरू उन्होंने महबूबे लाई हज़रत सैयद लंबिया अर्ज़ां कीतियां, गल ना बनी। फैसला वड्डे कर गया कि वो ये अर्ज करते हैं कि कौनैन दिवाली फरमाया कि मैं सैयद अब्दुल कादिर को हुक्म नहीं दूंगा कि वो माजरत कबूल करे। हाँ, सैयद अब्दुल कादिर मेरी बेटी फातिमा का लाडला बेटा है, इस वास्ते 11वीं दुआ ने फरमाया अब्दुल कादिर मेरी बेटी फातिमा का लाडला बेटा है, मैं अपनी बेटी फातिमा को फरमाऊंगा वो कहीं तो राजी हो जाए, और गल इत्थों बनी तो राजी हो जाए। बिल्कुल सही है। हुण अन्ना जिहड़ा बंदा अन्ने नूं जी सैर कराया, सारे शहर विखाया, फिर पुछण लगा कि कुछ नहीं नजर आया। ज़हरा पाक दी अल्लाह दी बारगाह बड़ा मकाम,
ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਹੋਇਆ, ਸ਼ਾਹਨਾਮਾ ਉਹਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, DC ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ, ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ ਵਿੱਚ, ਲਿਖਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਤਾਂ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਮੈਂ ਜੁਮਾ ਪੜਨ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠਾ, ਇੱਕ ਮੁਅੱਜ਼ਿਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੰਦੋਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤਕਰੀਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬੰਦੇ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਜਾ, ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤਕਰੀਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਲੋਗੋ ਨਬੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਾਲੀ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ज़हरा ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਸਨ, ਆਪ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਸ਼ਫਾਅਤ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ, ਅੱਲਾਹ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਇਹ ਮੈਂ ਮਸਲਾ ਸੁਣਿਆ ਆਲਿਮ ਕੋਲੋਂ, ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਸੇ ਟਾਈਮ, ਇਹ ਮੌਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦਾ ਮੀਂਹ ਤੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਵਸਦਾ, मेरे दिल च दुआ निकली कि या अल्लाह मैं ज़हरा पाक मलका फिरदौसे बरी मादरे हसनैन करीमैन नू महबूब दी बारगाह च मैं भी सिफारशी बनाना, मेरी भी अर्जी कर देन, मैनू अल्लाह वलियां दी जमात में शामिल कर। ये मैं दुआ करके चुप कर गया। साल को 15 गुजर गए, मैं भुल गया, असी भुलने और नहीं भुलदे, मैं भुल गया। इंग्लिश के अंदर मैंने मेरे नाम पे खात आया, जदों मैं खोलिया कि 9 मुस्लिम लड़की जेड़ी क्रिश्चियन चो अंग्रेज लड़की मुसलमान हुई, जो 9 मुस्लिम होंदा अल्लाह पिछले गुनाह माफ कर चढ़ते ने, अगर उन्होंने विलायत मिले तो बड़ी उच्ची मिलती है। उन्हें मैनू खत लिखा, उन्हें क्या फलां तेरी अर्जी ज़हरा पाक दी बारगाह विच कबूल हो गई। ज़ाहरी तौर पर मैनू नहीं सी जान, पर उसकी वजाहत हो गई होगी, ये तो खासा की गल है। चलो मैं खत तो बाद मैनू मुशाहिदात होनी शुरू हुई, ख्वाब दे अंदर, ख्वाब नबुव्वत दा 46वां हिस्सा है, क्या मैं इहराम बन्निया होया अपने आप नू हरमे काबा च वेखना ते रो रहा, ते एक दिन हालते इहराम दे अंदर एक नूरी चेहरे वाला बुजुर्ग मिलिया ते मैनू फड़ के कहंदा कि असीं तैनू अपनी जमात विच शामिल कर लिया, अपनी जमात में तैनू शामिल कर लिया। मैं क्या सोनिया कौन है? उन्हें आख्या मैं ज़ौदुल अंबिया गंजे शकर दा पीर हां, मेरा नाम कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी है। ये बेली रो के कहता मेरे ते अमाल इस काबिल नहीं कि मैं औलिया दी जमात में शामिल होवां। अगो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी फरमाया है अमाल तेरी सिफारिश इतनी बड़ी सी जेड़ी महबूब दी बारगाह च हजरत ज़हरा पाक ने सिफारिश की है ते नबी पाक दी बारगाह कबूल हो गई, अल्लाह ने तेनू विलायत अता कर छड़ी। बिनते रसूल पारसा ये बातें ताहिरा शर्मा हया दे मुल्क दी सालार फातिमा। अल्लाह ने दुआ जहाना में ज़हरा पाक को मकाम अता फरमाया है। महशर का दिन होगा, अल्लाह अकबर। इमाम हाकिम दी के हदीस बैकी दे अंदर रिवायत है, महशर दे दिन ते अल्लाह नबी आएंगे, महशर दे अंदर औलिया तशरीफ ले आएंगे। अल्लाह अकबर ज़हरा पाक दे तशरीफ ले आएंगी। हदीस के अंदर आया कौन दे वाली फरमाया एक आवाज आवेगी या अहलल महशर, ए महशर वालियो नबियो वलियो लक्के सूरू सकुम गर्दना झुका लो, गुद्दू अबसारकुम अखा बंद कर लो, हत्ता तमुर्रा फातिमा तबना तो मुहम्मद अलैहि सिरात, नजरां नीवियां कर लो, सिर झुका लो। पाक नबी दी बेटी महशर दे दिन उन सरात चो तशरीफ ले जा रही है। ये ज़हरा पाक दी उत्थे वजात होगी। अल्लाह अकबर। महशर दे दिन आवेगी आवाज नजरा झुका लवो, बेटे दी लगे आइए दस्तदार फातिमा। अल्लाह पर लिखने वाला कहता है सरदार जो भी मंगना है दरे फातिमा तो मंग, मुख्तार कुल दी बेटी है मुख्तार फातिमा। बड़िया बड़िया अकीदत इस बारगाह पेश की है। अल्लामा इकबाल भी कहता है, मेरी भी हाजरी हो जाए। इकबाल कहता है मरियम फारसी
تے آخری جملے بڑے لوہے تو اقبال دے حافظ خادم صاحب نے ایرانیاں نے حرم چ پڑھ کے سنایا، ایرانی نچن لگ پائے. اللہ علامہ اقبال زہرا پاک دی بارگاہ حاضری پیش کرتے ہیں، فرماتے ہیں مریم یک نسبت عیسیٰ عزیز، حضرت مریم دی شان ایک نسبت نال کہ عیسیٰ علیہ السلام دی امی ہے، از سے نسبت حضرت زہرا عزیز، تین نسبتاں دے نال فاطمہ تو زہرا شان والی ہے. پہلی نسبت یہ بیٹی کس تھی ہے؟ اقبال کہندے نے نور چشمے رحمت للعالمین امام اولین و آخرین. اے محبوب کریم دے اکھ دا نور ہے جڑے اولین و آخرین دے امام نے. تے بی بی کس دی ہے؟ فرماندے نے دوجا تعارف ہے بانو ہے آتاج تارے حل عطا مرتضی مشکل کشا شیر خدا. کہ ماں کس دی ہے؟ فرماندے نے مادرے آمر کدے پرکار عشق، مادرے آنکھوں فلا سالار عشق. یہ جڑے آخری جملے نا اقبال دے، اقبال کہندا میرے پیر بننے نے محمدی شریعت دے وچ، اگر یہ سنگل نہ ہوندا تے نبی پاک دے مینوں فرمان دا پاس نہ ہوندا تے اقبال کہندا زہرا پاک دی قبر دا میں طواف کرنا سی. زہرا اقبال کہندا ہے اگر میرے پیراں میں شریعت دا سنگل نہ ہوندا مینوں نبی پاک دے حکم دا حضور فرمایا قبر نو سجدہ نہ کرو، میں گرد بطول دی قبر دا طواف کرنا سی. اقبال کہندا ہے اگر مینوں پاس نہ ہوندا شریعت دا تے میں اس مقام تے سجدے دینے سن. اے مٹی اتنی مبارک ہے اللہ اکبر جتے حضرت زہرا بطول تشریف فرمان. 3 رمضان مبارک آپ دا یوم ہے تے محبوباں دا ذکر بھی لذت، یہ سنیاں دا ذکر ہے. اللہ اکبر. ملکہ فردوس بری پھر تیاں بہنوں عرض کراں گا زہرا پاک دی سیرت اپنا لو، کمی نہیں رہے گی. تے آپ بڑیاں لطیفہ نے، رحیمہ نے، کریمہ نے، تھوڑی جائی بھی کو تھی پہن توجہ کرے تے زہرا پاک کرم نوازی فرماندیاں. یہ بھی تو گل اگلی دستے جی. اللہ برکات عطا فرمائے. سب نو خیر. وقت 4-5 منٹ اتے ہو گیا ہے. وما علیہ